अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। और रमज़ान के महीने को आपने खूब इंजॉय किया होगा। इतना खूबसूरत महीना हमने इकट्ठा गुजारा, इतनी इबादत की, और मेरा दिल इस यकीन से भरा हुआ है कि अल्लाह ताला ने हमारी बख्शिश की होगी इंशाअल्लाह, क्योंकि जैसा आप अपने रब से गुमान करेंगे वो वैसा ही आपको इंशाअल्लाह अता करेगा। क्योंकि बेशक तमाम तारीफ़ें उस रब के लिए हैं जो इज़्ज़त दे तो कोई ज़लील नहीं कर सकता, और अगर ज़लील कर दे तो सारी इज़्ज़तें खाक। जो अगर नसीब करे तो वो पहाड़ों के बीच रखी हुई तुम तक पहुँचा दे, और ना चाहे तो दो होठों के दरमियान से वापस मोड़ ले। और तमाम हम्दो सना सिर्फ़ उस ज़ात को ज़ेब देती है जो नाफ़रमानों से कहता है कि मुझे शर्म आती है कि अगर उनके उठे हुए खाली हाथ मोड़ूँ तो मैंने भी ना दिया तो कौन देगा। और शुक्र है उस रब का जो सिर्फ खिलाता नहीं है बल्कि बहुत अच्छा खिलाता है, बहुत अच्छा पहनाता है, जिसने मेहरबानी करना खुद पर लाजिम कर ली है और अर्श पर तहरीर कर दिया है कि मेरी रहमत मेरे गजब पर हावी है। शुक्र है उस रब का जिसने हमें रमजान जैसा महीना देखना नसीब फरमाया, हमें एक सुनहरी चांस दिया, हमें गोल्डन चांस दिया कि इस महीने में हम अपनी बख्शिश करवा सकें, अपने गुनाहों की माफी करवा सकें। और वो रब जो कहता है कि आओ मुझसे माफी मांगो और मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर तुमसे दिन में 70 मरतबा भी गुनाह हो जाएं तो तुम अपने रब की बारगाह में जाकर उससे तौबा कर लो, माफी मांग लो, तो वो तुम्हें माफ कर देगा। और रमजान जैसा महीना, अगर रमजान जैसा महीना जो कि अल्लाह का महीना है वो हमें नसीब हो जाता है, तो ये कैसे मुमकिन है कि हम उसमें अपने गुनाहों की माफी मांगे। तो वो जात जो इतनी रहीम है, इतनी करीम है, वो हमें माफ नहीं करेगी। तो याद रखिए, अपने दिलों में अब इस बात को बिठा लिए कि अगर आपने इस महीने में अल्लाह ताला से इबादत की है, अपने गुनाहों की माफी मांगी है, तो बेशक उसने आपको माफ कर दिया है, इसमें कोई शक नहीं। और रमजान के इस खूबसूरत महीने के क्या ही कहने, अब शायद कुछ दिन हमारे बिल्कुल वैरान गुजरेंगे। रातें सुनी हो जाएंगी, वो सहरी की ठंडक, वो अफ्तार की मिठास, वो इबादतों की रोशनी जो पूरी दुनिया में फैली हुई थी, हमें बहुत याद आएगी। और बेशक अल्लाह हमारी मग़फ़िरत फरमाए, आमीन। और क्या आप जानते हैं कि रमजान की आखिरी रात यानी रोजे की आखिरी रात, जो कि कुछ ममालिक में आज है और कुछ मुल्कों में कल होगी इंशाल्लाह, अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से फरमाता है कि तुम गवाही दो कि उस मजदूर का आखिर क्या किया जाए जिसने सारा महीना मजदूरी की हो। तो फरिश्ते आगे से कहते हैं कि ए हमारे रब, उस मजदूर को उसकी मजदूरी फौरन दे दी जानी चाहिए। तो अल्लाह अज़्ज़वजल फरमाता है कि फिर मैंने उन तमाम लोगों को माफ कर दिया जिन्होंने रमजान के रोजे नेक नियति के साथ रखे और उस हक के साथ रखे जिस हक के साथ रखे जाने चाहिए। और अल्लाह उन तमाम लोगों को माफ फरमा देता है, और इंशाअल्लाह हम भी उन लोगों में शामिल होंगे। और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत खास वजीफा शेयर करने लगी हूँ, जो कि खास चांद रात का वजीफा है, जिसे लैलतुल जायजा भी कहा जाता है, यानी ईद की रात, चांद रात भी जिसे आप कहते हैं। एक ऐसा वजीफा जो इंशाल्लाह अगर आप करेंगे तो अल्लाह ताला आप पर अपने रिस्क के दरवाजे खोलेगा। वो लोग जो शादी करना चाहते हैं और शादी नहीं हो रही, खास उनके लिए भी मैं एक दुआ बताऊंगी जो आपने इस रात लाजमी पढ़नी है। चांद देखने के बाद आप ये दुआ करेंगे। इसके अलावा नफल आपको बताने लगी हूँ, नफल इबादत है, नफल नमाज है जो आपने करनी है और पढ़नी है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके रिस्क में फरावानी करेगा, आपके तमाम रुके हुए काम जो हैं उनको पूरा करेगा। आपकी हाजात, आपकी मुरादें, जो कुछ आपके दिल में है, इस रात अल्लाह ताला से कह दें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा। इसके अलावा अगर आपकी जॉब का मामला अटका हुआ है या वीज़े का इशू चल रहा है, तो भी आप ये जो 2 नफ़ल मैं आपको बताऊँगी, ये आपने लाज़मी पढ़ने हैं, और उसके बाद आपने जो दुआ पढ़नी है, वो भी मैं आपको बताऊँगी। और ऐसे काम जिनका दारोमदार आपकी ज़िंदगी पर है, यानी वो नहीं होते तो आपकी ज़िंदगी इफ़ेक्ट होती है, और वो हो जाते हैं तो आपकी ज़िंदगी में खुशहाली आ जाएगी। उन कामों के लिए भी इंशाल्लाह आपने यही दुआ पढ़नी है, यही तस्बीहात करनी है, और आपने ये 2 नफ़ल अदा करने हैं। इसका तरीका बताने से पहले मैं एक बहुत अहम पॉइंट यहाँ पर आपको बता दूं कि जैसा कि कल आखिरी रोज़ा है, तो आपने कोशिश करनी है कि वो लोग जिन्होंने अभी तक फितराना अदा नहीं किया, वो फितराना लाजमी अदा कर दें। ईद के दिन आप फितराना अदा नहीं कर सकते, वो सदक़े में शुमार होगा। और फितराना घर के मौजूद हर इंसान पर लागू होता है, यानी चाहे वो दूध पीता बच्चा ही क्यों नहीं है, वो चाहे वो उसी दिन पैदा हुआ हो, उस पर भी फितराना लागू होता है। तो आपने कल लाजमी फितराना अदा कर देना है। ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने अभी तक अदा नहीं किया। अब जो अमल मैं आपको बताने लगी हूँ, या आपने मगरिब की नमाज के बाद करना है। चांद अगर आपको नजर आता है
تو دیکھ لیجئے، ٹھیک ہے، اگر نہیں نظر آتا تو بھی آپ یہ نفل ادا کر لیں گے، اور مغرب کی نماز کے بعد کریں گے، اور اس کے بعد آپ کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، یعنی آپ عشاء کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ رات کو 12 بجے سے پہلے پہلے یہ نفل ادا کر لیں۔ تو عمل آپ نے ایسے کرنا ہے کہ آپ نے صلاۃ الحاجت کے 2 نفل کی نیت کرنی ہے، اور ہر رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور سورہ کوثر کے بعد 3 مرتبہ آپ سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ یہ دونوں رکعت میں آپ نے عمل جو ہے اس کو آپ نے ریپیٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ سلام پھیریں گے، دعا کریں گے، اور دعا کرنے سے پہلے آپ نے اول و آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ یہاں پر ہم بڑا درود پڑھیں گے، وہ درود جو آپ نماز کے اندر پڑھتے ہیں، کیونکہ یہ کوسچن بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے، اس لیے میں کلیئر کر رہی ہوں۔ اور دعا کرنے سے پہلے آپ نے یہ کلمات لازمی پڑھنے ہیں: یا رحمان الرحیم، یا رحمان الرحیم، یا رحمان الرحیم، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ اسے آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، بالکل اسی طرح جیسے میں نے پڑھا ہے۔ اور پھر آپ نے دعا کرنی ہے، ہر وہ دعا کیجئے جو آپ اللہ تعالیٰ سے کرنا چاہتے ہیں، اپنی مغفرت کی دعا کریں، اپنی حاجت کی دعا کریں، جو بھی دعا آپ کے دل میں ہے وہ آپ کریں۔ اس کے بعد آخر میں آپ نے 3 مرتبہ دوبارہ درود پاک پڑھنی ہے، اور پھر آپ نے یہ تسبیحات پڑھنی ہے جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ اس کے بعد آپ اپنی جگہ سے اٹھ سکتے ہیں، چلتے پھرتے جو ہے وہ آپ یہ تسبیحات پڑھ سکتے ہیں، ایک ہی جگہ پہ بیٹھنا لازم نہیں ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 100 مرتبہ تسبیح کے دانوں پر پڑھنا ہے: استغفر اللہ الذی و اتوب الیہ۔ اسے آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ معاف فرمائے۔ اگر کوئی کسر کچھ بھی رہ گیا ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے اگر کسی بھی وجہ سے اپنی بخشش اس طرح سے نہیں کروا پا رہے ہیں جس سے آپ کروانا چاہتے تھے، تو آپ نے لازمی یہ تسبیح پڑھنی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ معاف کر دے۔ اس کے بعد آپ نے 313 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے: یا توابو۔ یا توابو کی یہ تسبیح بہت اہم تسبیح ہے۔ انشاءاللہ آپ کی جو بھی کوئی حاجات ہیں وہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا، پوری کرے گا۔ اگر ان حاجات کو، ان مرادوں کو پورا ہونے میں کچھ وقت لگ رہا ہے، خاص طور پہ اگر رکاوٹیں آ رہی ہیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی پورا کرے گا۔ اور وہ لوگ جو اپنے رزق میں فراوانی چاہتے ہیں، انہوں نے یہ دعا 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ دعا ہے: اللہم ارزقنی رزقا حلالا طیبا مبارکا فیہ۔ بہت اچھی دعا ہے رزق کے دروازے کھولنے کے لیے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق کے اگر کوئی بندش بھی چل رہی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے گا اور آپ کے اوپر رزق کے پہاڑ کھولے گا انشاءاللہ۔ اب وہ لوگ جو شادی کرنا چاہتے ہیں اور کسی بھی قسم کی شادی کے مسائل چل رہے ہیں، وہ یہ دعا پڑھیں گے، اور یہ دعا ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو اولاد کا حصول چاہتے ہیں، انہوں نے بھی یہ دعا پڑھنی ہے: ربی حب لی من لدنکا ذریات طیبہ۔ یہ دعا آپ نے پڑھنی ہے لازمی۔ اسے 3 مرتبہ آپ پڑھیں گے، 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، 7 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، 11 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس دعا کو آپ نے پڑھنا ہے، اور آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول فرمائے انشاءاللہ، آمین۔ اور اس سب کے ساتھ ساتھ یہ دعا ضرور کریں کہ اے اللہ ہمارے رمضان کے روزے قبول فرما۔ جتنے روزے آپ نے رکھے ہیں، آپ کہیں اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرما۔ ان روزوں میں ہم سے جو بھی کوئی کمی کوتاہی ہوئی ہے، کچھ بھی ایسا جو ہم سے رہ گیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی معاف فرمائے اور ہمارے روزے قبول فرما لے۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات کو قبول کرے۔ آپ نے اللہ کی راہ میں جتنا خرچ کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے انشاءاللہ، کیونکہ یہ وہ مال ہے جو انشاءاللہ آخرت کے دن، حشر کے دن ہماری بخشش کا باعث بنے گا، اور یہ وہ واحد دنیاوی مال ہے جو ہمارے ساتھ جائے گا۔ اور اس رمضان میں آپ نے جتنی بھی نیکیاں کی ہیں، جتنی نفل عبادات کی ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی قبول فرمائے، اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہم سب کو اجر عظیم سے نوازے، آمین انشاءاللہ۔ اور وہ خواتین جو یہ وظیفہ نہیں کر سکتی کیونکہ وہ حیض کی حالت سے گزر رہی ہیں، ان کے لیے یہ ہے کہ وہ 2 نفل تو ادا نہیں کر سکتی، لیکن جتنی تسبیحات میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ آپ لازمی پڑھیے، آپ بالکل پڑھ سکتی ہیں۔ کیونکہ یہ مسئلہ بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ ہی ہم ایسے گزر رہے ہیں تو کیا ہم عبادت نہیں کر سکتے، وہ پریشان ہوتی ہیں اس بات کو لے کر۔ تو آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا، آپ صرف نماز نہیں پڑھ سکتی لیکن باقی آپ عبادت ساری کر سکتی ہیں۔ آپ نے لازمی کرنی ہے، یہ تسبیحات آپ نے لازمی کرنی ہے۔ اس سب کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر، عید مبارک۔